सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं। अमेरिका ने सऊदी अरब, इसराइल और तमाम अरब ममालिक से अपने शहरियों को कहा कि यहाँ से निकल जाओ। दूसरी तरफ जो इसराइल के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर एक नक्शा जारी किया और पीछे जो ईरान का नक्शा दिखाया जा रहा है वो बिल्कुल स्याह है। सर, ये कहीं एटमी कोई गेम डालने वाले तो नहीं है? ये मुबारक साहब, ये ट्रम्प जो है ये इतना इतना बड़ा झूठ बोल रहा है। यानी अमेरिका जैसे मुल्क का सदर और इतने इतने बड़े ब्लंडर्स ये कर रहा है कि इससे यूरोप भी नाराज है, दुनिया भी नाराज है और झूठ पे झूठ मारता जा रहा है। कहते हैं कि उसका ये बयान, ये जो बच्चियां मरी हैं 200 तकरीबन ईरान में, ईरान ने मिसाइल मारा है। आप ईरान देखें, कहते हैं कि ईरान का कोई मिसाइल चूंकि सही नहीं लगता तो उन्होंने बच्चियों के ऊपर मार दिया है। नंबर वन, ईरान के जनरल ने जो इनका इस्लामिक ये जो इनकी आर्मी है, उसके सरबराह ने बोला है कि अगर गवर्नमेंट मुझे इजाजत दे तो इसराइल को खत्म करने के लिए सिर्फ एक मैंने बटन दबाना है। ये एक आप देखें कैसा बयान है इसके अंदर, इसमें क्या छुपा हुआ है। एक बटन की इजाजत दे तो इसराइल को मैं उड़ा दूंगा जमीन से। वो कहते हैं इस बयान के बाद ट्रम्प और फिर इसराइल को वो बहुत उछले कि ये क्या हो रहा है भाई। तो ये जो गेम कर रहा है ये ट्रम्प की गेम है। ट्रम्प झूठ बोल के लोगों को डरा के और इस तरह के बयान दे के तो शायद ईरान काबू आ जाए, लेकिन ईरान काबू नहीं आने वाला। ईरान का नया लीडर बन गया है, उसने भी बड़ी धमकियां इसको मारी हैं। प्यूटन ने आज फिर सुबह धमकी मार दी है कि खबरदार कोई ऐसी हरकत नहीं करना वरना रशिया डायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाएगा। फिर चाइनीज छुप लुक के इसको दे रहे हैं क्योंकि चाइना सुपर ताकत बनना चाहता है। वो कल मैंने एक आर्टिकल पर उसमें हुआ, चाइना चूंकि अभी अमेरिका के बाद सुपर ताकत वो डिक्लेयर करने वाला है कि हम सुपर ताकत हैं, तो उस लिहाज से वो थोड़ा सा छुपा हुआ है कि उसकी जो इनकम है, जो उसकी जीडीपी है दुनिया में जा रही है ऊपर, और जो उसकी पावर है। और ट्रम्प चूंकि अमेरिका नीचे जा रहा है, मार खा रहा है, हर जगह इन्होंने मार खाई है। जितने इसके अड्डे हैं ईरानियों ने मार मार के इनका कचूमा निकाल दिया है। तो अभी ये डराने के लिए ट्रम्प की ये टैक्टिक्स है और बड़ी अफसोस की बात है कि अमेरिका का सदर इस तरह की झूठ बोल के लोगों को डरा रहा है। सर, ये बताइए, अमेरिकन वहां से निकल जाएं, सऊदी अरब से, इसराइल से, इन ममालिक से, जो मैंने बात कही है कि कहीं ये कोई एटमी हमला ईरान पे तो करने वाले नहीं, ज़ाहिर है फिर सब इलाके मुतासर होंगे। असल बात यह मुबारक साहब के ये जो इसके अड्डे थे जहां अरब मुल्कों में 13, 14, 15, 16, 17 अड्डे, तो ये इसमें तो सारी तबाही कर दी है ईरानियों ने मार मार के मिसाइल। तो अभी उससे बचने के लिए ये जो तबाही की है ईरान ने इनके तमाम अड्डों की, उससे बचने के लिए ये वो वही बात है कि खुद अंगूर खट्टे हैं, अभी अंगूर खट्टे हो गए। तो ये बात है कि जब देखा कि तबाही हो रही है तो अपने बंदूक को निकाल लो। हम तो निकाल लेने का मतलब कि शायद लोग डर जाएं कि कोई और कुछ होने वाला है। एटम बम फेंकना इतना आसान नहीं मुबारक साहब। वो जमाना था 45 में अमेरिका ने एटम बम जापान पे गिरा दिए, इसके बाद तो आज तक नहीं गिरे, किसी ने गिरा ही नहीं है अभी। नहीं तो अगर गिरा देता है तो अमेरिका को कौन पूछने वाला है? नहीं मुबारक साहब, अभी नहीं, अभी बड़ी दुनिया, अभी बहुत सारे लोग जो है वो इनसे तो आप देखें नॉर्थ कोरिया नहीं काबू आ रहा। ये आप देख लें, पहले छोटा सा मुल्क, उसके सिर्फ एटम बम में 15, 20, 40। और एक बात मैं आपको ये ऐड कर दूं मुबारक साहब कि ये लोग जो कहते हैं चाइना के बाद 200, 300, 400, चाइनीज एक वजीर ने टीवी के ऊपर ओपनली बताया कि चाइना को मत नीचे गिनो कि चाइना किसी से कम है रशिया या अमेरिका से। चाइना के पास भी इससे ज्यादा एटम बम है और मिसाइलों पे लगे हुए हैं। तो ये इसी तरह नॉर्थ कोरिया, तो ईरान के जो जनरल ने भी बयान दे दिया कि मुझे सिर्फ इजाजत चाहिए, एक बटन ही मैं दबाऊंगा तो इसराइल आवाज में उड़ जाएगा। तो इसका मतलब है ईरानियों ने एक्चुअली, मुबारक साहब हमने बहुत दफा ये बात की है, ईरानियों ने एक्चुअली एटम बम बनाए हुए हैं और ये सिर्फ अभी देख रहे हैं कि किस हद तक किए जाते हैं। अच्छा, ये भी इतला है कि ईरान ने धमकी दी है कि जहां भी इसराइल के एटमी सासे पड़े हुए हम उनको भी उड़ा सकते हैं। लेकिन इस वक्त पानी का बड़ा प्रॉब्लम बन गया ईरान में। ये पानी के जो भी वहां पे लगा होता है सिस्टम, उसको तबाह कर रहा है अमेरिका।
اس حد تک گر گیا کہ لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے؟ جب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ معصوم بچیاں جو 8-9 سال سے 11 سال کی تھیں ان کے اوپر ظلم کیا، معصوم بچیاں اسکولوں بیٹھی تھیں، پڑھ رہی تھیں، تو جو بندہ یہ کام کر سکتا ہے، جو اسرائیل کے تھرو غزہ میں 1,00,000 بندہ مروا سکتا ہے، صرف مروایا، جو کئی لاکھ ٹانگیں بازو اڑ گئے، اربوں کی جائیدادیں تباہ کرائی ہیں، کھنڈرات بنا ہوا ہے غزہ، کوئی دنیا کا لیڈر وہاں دیکھنے کے لیے نہیں گیا، یونائٹڈ نیشن کا سیکرٹری جنرل بھی نہیں گیا دیکھنے کے لیے۔ جو یہ کام کون کروا رہا تھا؟ امریکہ نے خود بولا کہ وہ اس کی ڈیمانڈ سے زیادہ ہم نے اسرا دیا ہے، مطلب کہ مارو ان کو۔ تو جو یہ کام کروا سکتا ہے، یہ پانی شانی تو بہت لمیٹڈ ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے دبئی والوں کے وہ چھوڑے ہوئے ہیں، دبئی والوں کے جتنے موٹی موٹی چیزیں ساری، میرے خیال میں یہ ایران ان کی بلڈنگیں بھی ابھی تباہ کرنے والا ہے، تو یہ پاکستانی بھی حرام خور لانتی جو وہاں پہ پاکستان کو لوٹ کے وہاں پیسے لے کے بیٹھے تھے، ان کا بھی بڑا غرض ایران کے تھرو ہونے والا ہے۔ تو وہاں پہ پانی کے جتنے ان کے پلانٹس ہیں جو پانی صاف کرتے ہیں پورے مڈل ایسٹ میں، وہ ایران نے دھمکی دی ہوئی ہے کہ ہم ان کو اڑا دیں گے ہوا میں۔ تو ان کے پاس تو پانی نہیں ہے، وہ سمندر کا پانی پئیں گے۔ ایران تو وہاں پہ صاف ستھرا پانی ان کا جناب آ رہا ہے پہاڑوں سے، ادھر سے ادھر سے، وہ تو چشمے، شروع سے لوگ چشمے پیتے تھے۔ تو یہ سب چیزیں جو ہے یہ ٹرمپ کروا رہا ہے۔ تو شاید لوگ یہ کہتے ہیں، ایران امریکن خود کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ پاگل ہو گیا ہے، اور یہ پاگل آدمی وہ پاگل تو ہو گیا، وہ عجیب و غریب حرکتیں کر رہا ہے، کبھی وہ میٹنگ چھوڑ کے کھڑکی کی طرف چلا جاتا ہے، کبھی وہ بیٹھ جاتا ہے، کبھی لیٹ جاتا ہے، تو اس کو تو اپنی جان کی بھی فکر پڑی ہوئی ہے۔ سر یہ بتائیے کہ پاکستانی آرمی چیف سعودی عرب پہنچا ہوا تھا، تو یہ کیا کر لے گا مبارک صاحب؟ یہ کیا کر لے گا؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ کر کیا لے گا؟ یہ تو خود ایک انلیگلی طریقے سے چیف آف آرمی اسٹاف نہیں، مگر پاور تو ہے نا لیگل، جیسے بھی بنا غیر قانونی بنا، مگر پاور تو اس کے پاس ہے نا پاکستانی فوج کی۔ کوئی پاور نہیں ہے، کوئی پاور نہیں ہے، کچھ بھی نہیں کرے گا۔ یہ سب لوٹ مار کر رہے ہیں، یہ ان کو ڈرا کے، ان کو بھی ڈرا ڈرو کے پیسے جیسے جو کچھ اپنے بینکوں میں ادھر ادھر۔ پاکستان کے بعد تو کوئی پیسہ نہیں ہے، پاکستان کا پیسہ اگر 10 روپے اگر ہیں بھی ہیں تو وہ صرف IMF کے پڑے ہوئے ہیں، آپ کا تو اپنا کوئی پیسہ نہیں ہے۔ اور یہ جیلی وزیر اعظم، صدر، سب حرام خور کرمنلز آج پاکستان کے اوپر حاوی ہیں۔ تو کرمنلز کا بنایا گیا چیف آف آرمی اسٹاف ہے، اس کو کون پوچھتا؟ کیا کرے گا؟ چلو چیف آف آرمی اسٹاف سعودیہ میں گیا ہے تو حملہ کرے نا ایران کے اوپر، کر کے دکھائے، نہیں کرے گا، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ایرانیوں نے پہلے ہی جو اس کے جنرل کا بیان دیا، وہ کہتا ہے کہ یہ ٹرمپ اور وزیر اعظم اسرائیل کا ماتھا پکڑ کے بیٹھے ہوئے، یہ کیا ہو گیا؟ ہم تو اس کو مارنے کے لیے، ایٹم بم کے لیے، تو اس کے جنرل نے دھمکی پہلے دے دی ہے کہ صرف مجھے اجازت چاہیے ایک بٹن دبانے کے لیے، تو میں اسرائیل کو سب سے پہلے ہوا سے اس دنیا سے اڑا دوں گا۔ تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل کو اب ختم کر کے چھوڑے گا ایران۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس حد تک چلے جائے گا کہ اسرائیل کا وہ کہتا میں بالکل وہاں پہ نام و نشان نہیں دیکھنا چاہتا؟ ایران کا بیان ہے یہ۔ آپ دیکھیں کہ مبارک صاحب ایک انڈین، آپ کو پتہ ہے انڈیا کے بہت لوگ ہیں اسرائیل میں، وہ کام بھی کر رہے ہیں وہاں پہ، ان کی مدد بھی کر رہے ہیں، بزنس بھی ہے ان کے۔ ایک انڈین کیا کہتے ہیں جرنلسٹ واپس آیا وہاں سے، اور اس نے وہ بیان دیے کہ کہتا ہے کہ جو دنیا غزہ کو دیکھ چکی ہے، وہ اسرائیل کو دیکھے تو ان کو وہ کان پکڑے اور توبہ کریں بھگوان سے۔ اتنی بڑی تباہی ایران نے کی ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، سب چیزیں چھپی ہوئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کوئی ویڈیو بنا کے اگر اپلوڈ کر دیتا ہے اسی وقت اس کو اسرائیلی پکڑ کے 5 سال جیل کے لیے اندر کر دیتے ہیں۔ تو اسرائیل کی جو ایران نے تباہی کی ہے، ایک اسرائیلی خود لائیو ٹی وی کے اوپر کہہ رہا تھا کہ ہم ہار چکے ہیں، ایرانی ہمیں معاف کر دو، تو جیت گیا ہے، ہماری تباہی ہو گئی ہے، اب ہمیں بچاؤ، ابھی تو ہی بچا سکتا ہے۔ یہ اسرائیلی ٹی وی کے اوپر رو کے پیٹ کے باتیں کر رہا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ایرانی نے بولا کہ ہمارے پاس لاکھوں میزائل ابھی پڑے ہوئے ہیں جو ہم نے استعمال نہیں کیے، سب پرانا ہم نے گند بن نکال رہے ہیں، ابھی بھی نکال رہے ہیں عربوں کے اوپر اور اسرائیل کے اوپر۔ ان کو غصہ ہے عربوں کے اوپر اور اسرائیل کے اوپر۔ اچھا جی، دبئی میں ایک چیز کا خیال رکھے، جو لوگ دبئی، کویت، عرب کنٹریوں میں رہ رہے ہیں، وہاں پہ کافی تباہی ہے، اور اس کی ویڈیو بنا کے جو اپلوڈ کرتا ہے 5-6 لوگ پکڑے گئے ہیں اور وہاں بھی سزا دی جا رہی ہے، اور تباہی وہاں پہ بھی ٹھیک ٹھاک ہوئی ہے۔ یہ احتیاط کریں وہاں پہ رہنے والے لوگ۔ ہمارے پاکستانی کو بڑا شوق ہوتا ہے ٹک ٹاک جلدی جلدی ویڈیو اپلوڈ کریں، تو یہ نہ وہاں آپ کی منجی ٹھوک جائے۔ سر یہ بتائیے، جو ابھی نئے روحانی پیشوا آ گئے ایران کے،
تو अमेरिका तो कहता था मेरी मर्जी के बगैर बनेगा तो मैं मानूंगा नहीं, मैं ना मानूं, तो अब क्या करेगी दुनिया, तो मान रही है उसको। देखें, ये बहुत बड़ा इम्तिहान होगा अभी अमेरिका के लिए। मुबारक साहब, मेरे ख्याल में अमेरिका अगर इसको भी मारने की कोशिश करेगा तो मेरे ख्याल में ईरानी एंड के ऊपर वो जो उनका बटन दबाने वाली बात उन्होंने कर दी है, लाइव एक जर्नल ने की है, वो इस्लामिक रिपब्लिक, वो गार्ड्स वाले जो हैं उनके जनरल है जो सरबरा है, उसने कहा मुझे सिर्फ इजाजत चाहिए बटन दबाने की, फिर इसराइल इस दुनिया में नहीं रहेगा। और ये इतना बड़ा बयान है, कोई मामूली बात नहीं है, वो बहुत बड़ा जनरल है। तो ये अगर ये ट्रंप जो है, ट्रंप के अपने लोग देखे पार्लियामेंट में पुराना सदर, वजीर खारजा सब खिलाफ है, बयान दे रहे, सब उसको कहते हैं ये पागल हो गया है। वो उधर वो क्रिश्चियन चर्च वाले को बुला के दुआएं शायद मंगवा रहा था, बचाओ बचाओ, तो वो सारे लोग कहते हैं ये पागल हो गया है, ये अमेरिका को भी डुबो देगा। ईरानियों ने कह दिया है अभी, ये मकसद ये पॉइंट नोट करने वाले, ईरानियों ने ये बयान दिया है कि अगर अमेरिका ने कुछ और ऐसी हरकत की तो फिर हमारे मिसाइल अमेरिका पहुंच सकते हैं। अच्छा सर, एक बड़ा अहम पॉइंट है, कुवैत के सामने कोई जजीरा है ईरान का, अमेरिका उस पर कब्जा करना चाहता है, नहीं करने देंगे वो, इधर तो अंदर आने नहीं दे रहे ना। आप देखें कि गल्फ के अंदर जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज जो है उसके अंदर तो उनको आने नहीं दे रहे अमेरिका को, वो तो सारे बाहर उधर खड़े हैं। और इन मुल्कों के अंदर है जहां से ये अटैक से कर रहे हैं, तो वहां इन्होंने इतना मारा है, उनकी सारी तबाही कर दी है, सब उनके अड्डे शड्डे तबाह हो गए, इसलिए भाग रहे हैं यहाँ से, कहते हैं भागो भागो। उन्होंने छोड़ा नहीं है सऊदिया को भी, सऊदिया जो है वो भी तो इनके साथ मिलके बैठा हुआ था ना, सऊदिया को भी मारा उन्होंने। अभी सऊदियों के पास जनरल जो गया ये, लेकिन इस वक्त ये बादशाह तमाम अरब कंट्रियों से खत्म होनी चाहिए। ईरान को चाहिए कि इनकी जरा तबीयत सेट कर दे। मेरे ख्याल में ये जो तमाशा इन्होंने लगाया हुआ है, ये जो तमाशबीन बैठे हुए हैं, खत्म करके जमहूरियत होनी चाहिए इन तमाम ममालिक में, ताकि लोगों को भी सुख का सांस लेना पड़े। बहुत शुक्रिया सर आपका। जी मैं ना जी, ये डिक्टेटरशिप, ये सब, ये एक से एक बड़ा हरामखोर वहाँ अरबों में कब्जा करके बैठा हुआ है। इसी तरह पाकिस्तान में इनसे जब तक छुटकारा हासिल नहीं। अच्छा, पाकिस्तान में भी लोगों का फजूल में पकड़ पकड़ के अंदर दे रहे हैं, वो कोई फलस्तीन के हक में बोलता उसे अंदर दे देते। तो ऐसा खतरनाक खेल जो है, इसका एंड तो कुछ ना कुछ होना। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें।